अल्लाह तबारे बोताला इरशाद फरमाता है सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन इन्नी ऐरनी नहीं, उस दिन नेमतों के बारे में तुमसे सवाल किया जाएगा। आज अल्लाह की बेपनाह नेमतें हैं। हजरत शेख सादी रहमतुल्लाह तबारे व तआला अलैह फरमाते हर नफसे की तेरो मीरवर मुबिद्दे हयातस व चुबैरवर मुफर्रहे जातस, जो सांस अंदर जाती है वो जिंदगी को तिवालत अदा करती है और जो अंदर जाके बाहर आती है वो आप तो खुशी अदा करती है। गोया की हर सांस अल्लाह की नीमत है। आप जाएंगे कहां? हर सांस अल्लाह की नीमत है। अब होना ये चाहिए कि इंसान हर सांस पर अल्लाह का शुक्र अदा करे। लेकिन ऐ अल्लाह के बंदो, अगर आप हर सांस पे अल्लाह का शुक्र नहीं अदा कर सकते तो कम से कम हर दिन में एक मरतबा एक अजीम नीमत पे तो अल्लाह का शुक्र अदा कर डालो। नबी कौने सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते अल्लाह का बरगुजीदा बंदा वो है जो सबूर शकूर है, यानी जो सब्र करता है और अल्लाह की नियमतों पर शुक्र अदा करता, वो अल्लाह का बड़ा बरगुजीदा बंदा है, वो अल्लाह का नेक बंदा है। तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि आयत करीमा में अल्लाह फरमाता है मैदान महशर में तुमसे नियमतों के बारे में पूछा जाए। ये हाथ भी एक नियमत है, ये कान भी एक नियमत है, ये आंख भी एक नियमत है, ये आंख के पलक जिसे आप अगर तौलने जाए तो शायद 2-3 ग्राम का निकल जाए पलक, उसकी हैसियत क्या है? अगर उसकी नसें ढीली हो जाए और पलक गिर जाए तो फिर अगर आपके पास इस्तेदात है तो यहां से अमेरिका तक आप इलाज कराने जाए, मगर अल्लाह का शुक्र नहीं अदा किया जाता कि बगैर इलाज के अल्लाह ने उसे ऐसा कायम फरमा दिया है कि जब आप चाहते हैं वो गिरती है, जब आप चाहते हैं वो खुल जाती है। ये हाथ ये खुदा तबारक व तआला की नेमत है। नेमतों के बारे में सवाल किया जाएगा, अरे बंदे बता ये जो हाथ मैंने दिया था ये रहमत का फूल बरसाने के लिए दिया था कि जुल्म का तमाचा मारने के लिए दिया था? बता ये हाथ जो मैंने तुझे दिया था नेकी में पेश कदमी के लिए दिया था कि इशारा कर करके बदगोई करने के लिए दिया था? खुदा ताला की बारगाह में इसका जवाब देना पड़ेगा। मुफस्सिरीन किराम फरमाते हैं कई आयत करीमा में जो लफ्ज नईम आया है उस लफ्ज नईम की एक तफसीर यह है कि खुदाए ताला बंदों से इल्म के बारे में सवाल करे, इल्म के बारे में सवाल करेगा। बताओ क्या मेरे पैगंबर ने तुमसे न कहा था तलबुल फरीज़तुन अला कुल्ली मुस्लिमिन व मुस्लिमा, तुमने कितना इल्म हासिल किया? जो असहाबे इल्म है खुदा की बारगाह में वो सुरखुर होंगे, मगर जिन्होंने इस हदीस पाक पर ना अमल किया वो अल्लाह की बारगाह में क्या जवाब देंगे, उन्हें आज ही सोच लेना चाहिए। एक दूसरी तफसीर इस हवाले से ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम के अंदर नईम से मुराद ये है कि अल्लाह ताला ने तुम्हें साहिबान अता किया है, तुम्हें सायादार घर अता किया है। आप देख रहे चार धन आलम में निकल करके देख रहे आज दुनिया में ऐसे अपराध भी बरसते हैं जिनको छुपाने के लिए जिनके पास सर छुपाने के लिए घर नहीं है, ऐसे अपराध भी आपको मिलेंगे जिन्हें धूप से राहत हासिल करने के लिए छतदार उनके पास कोई घर नहीं है, वो मैदानों में जिंदगी बसर करते हैं, मगर अल्लाह ने आपको शानदार महल अता किया है, बेहतरीन घर अता किया है, खूबसूरत फ्लैट अता किया है, आपने कितना अल्लाह का शुक्र अदा किया, अल्लाह इसके बारे में भी तुमसे सवाल फरमाएगा। और एक तीसरी तफसीर इस आयत करीमा के हवाले से यह है कि मौला तबारक व तआला कल मैदान महशर में ये सवाल अपने बंदे से फरमाएगा, अरे बंदे बता जो नियमतें हमने तुझे दिया था क्या अपनी जात पर तूने इस्तेमाल कर लिया या उसका फायदा गैरों को भी पहुंचाया, क्या अपनी जात पर तूने उसे इस्तेमाल कर लिया या उसका फायदा अपने किसी भाई को भी पहुंचाया है? अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, और इस हवाले से एक चौथी तफसीर यह है कि नईम से मुराद माल है। खुदा तबारक व तआला माल के बारे में सवाल फरमाएगा, अरे बंदे तूने माल तो बड़ा कमाया, हमने तुझे बहुत अदा किया, तूने बुलंदो पाला महल को तामीर कर लिया,
لیا, تم نے عالی شان عمارت کو تو بنا لیا, مگر یہ بتا جو تیرے گھر کے بازو میں پڑوسی سسک رہا تھا اس کا خیال تو نے کیوں نہیں کیا؟ عید کے دن جو یتیم رو رہا تھا اس کا خیال تو نے کیوں نہ کیا؟ عید کے دن بہت سارے میرے ایسے بندے تھے جنہیں نیا کپڑا دستیاب نہ تھا, ان کا خیال تو نے کیوں نہ کیا؟ خدا تعالیٰ اس کے بارے میں بھی سوال فرمائے گا. عزیزان ملت اسلامیہ, یہاں پر قابل ذکر جو ایک تفسیر ہے وہ یہ ہے جسے حضرت امام باقر رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مقدس میں جو فرمایا ثم لتسألن يومئذ عن النعیم, اس سے مراد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی سے مراد ہے. گویا کہ میرا رب فرمائے کہ میرے بندو میرے محبوب کا زمانہ ملا, میرے محبوب کی شریعت ملی, کہیں اپنی طرح تو نہیں سمجھ بیٹھے تھے, کہیں اپنی طرح بشر تو نہیں کر ڈالے تھے, کہیں ان کے علم غائب کو تو تم نے چیلنج نہیں کیا تھا, کہیں میرے نبی کے ناموس پر تم نے حملہ تو نہ کیا تھا. اگر احترام کرنے والا ہوگا تو خدا کی بارگاہ میں بلند و بالا ہو جائے, اور اگر اپنی طرح رہنے والا ہوگا تو یقین اللہ کی بارگاہ میں خائب و خاسر ہو جائے گا. عزیزان ملت اسلامیہ, یہ وہ نعمتیں ہیں جنہیں اللہ کی بارگاہ میں جا کر کے جس کا ہمیں جواب دینا پڑے گا. اسی آیت کریمہ کی وضاحت میں ایک حدیث پاک اور ملتی ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے, امام بخاری نے اس حدیث پاک کو کتاب البخاری میں نقل فرمایا ہے, اللہ کے نبی ارشاد فرماتے اللہ تبارک و تعالی اپنی بارگاہ سے بندے کو اس وقت تک ہٹنے نہیں دے گا جب تک کہ اسے چار سوال نہیں فرماتے. چار سوال, اور ایک دوسری روایت میں پانچ ہے, مگر یہاں چار میں جو باتیں بیان کی گئی ہیں انہی کو الگ الگ کر کے پانچ کر دیا. پہلا سوال یہ ہوگا کہ اے میرے بندے میں نے تجھے زندگی دی, بتا کہاں سر کیا؟ فٹ پاتھ پہ کھڑے ہو کر کے تو نہیں, ریچھ کی طرح اپنی بہن اور بیٹیوں پر نگاہوں کو ڈال کر دے تو نہیں؟ یہ میرے رب کا سوال ہوگا. اب کس کا عمل کیسا ہے اور جواب کیسا ہوگا یہ احساس کا موقع ہے. اور دوسرا سوال اللہ تبارک و تعالیٰ یہ فرمائے گا کہ میں نے تجھے مال دیا, بتا تم نے اسے کہاں خرچ کیا؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ مال کے ذریعے صرف اپنی زیب و زینت کا سامان کیا اور میرا ایک غریب بندہ جو تیرے پڑوس میں رہتا تھا تو نے اس کی کبھی خبر گیری نہیں؟ اور پھر اللہ تبارک و تعالی بندے سے سوال فرمائے گا کہ میں نے تجھے جو آزائے بدن دیے, بتا اس کے ذریعے سے تو نے کیا کام کیا؟ یہ تیرا قدم کہیں سنیما گھروں کی طرف تو نہیں ہے؟ کہیں عیاشیوں کا اڈا بننے کے لیے تو نہیں گیا؟ تجھے بے حیائی کے مقام پر تو نہیں لے گیا؟ اگر وہ اجتماع میں آنے والا ہوگا, اگر وہ مسجد خدا میں آنے والا ہوگا تو عرض کرے گا مولا یہ قلم کی چوٹ جو دولت تو نے ہمیں عطا کی تھی میں نے اسے ناجائز نہیں استعمال کیا بلکہ تیرے گھر میں آنے اور جانے کے لیے استعمال کیا. میرا رب ارشاد فرمائے گا میرے بندے تو کامیاب ہو گئے.